अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। हम ताज महल का पहला बंद इस वक्त इस लेक्चर में आपके साथ पढ़ रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। ताज तेरे लिए एक मज़हर उल्फत ही सही, तुझको इस वादिये रंगीन से अक़ीदत ही सही। मेरी महबूब कहीं और मिला कर मुझसे, बज़्म शाही में गरीबों का गुज़र क्या मानी। सब जिस राह में हो सित्वत शाही के निशान, उस पर उल्फत भरी रूहों का सफ़र क्या मानी। अज़ीज़ तलबा, पहला शेर अलग है और ये वो आम तासुर है जिसका ज़िक्र हमने इस नज़म के तारुफ़ी लेक्चर में किया था कि ताज मोहब्बत करने वालों की मुश्तरका मीरास है और आम तौर पर जो बड़ा रोमांटिक किस्म का सीन क्रिएट करना चाहता है वो ताज महल पहुंच जाता है। और तमाम, अब तो शायद नहीं, लेकिन कुछ अर्से पहले तक तमाम, कम से कम हिंदुस्तान पाकिस्तान में मोहब्बत करने वालों की ये ख्वाहिश होती थी कि एक दफ़ा ताज महल का दौरा फरमा लिया जाए। मैं उसको बिल्कुल कोई ज़िक्र नहीं करूँगा कि ताज महल बुनियादी तौर पर मकबरा है, लेकिन अलामत थी और तमाम मोहब्बत करने वाले इस जगह अपनी मोहब्बत की यादगार लम्हे गुजारना चाहते थे। अच्छा, बाय द वे, ये बात बहुत अजीब है कि साहिर खुद कभी आगरा में नहीं रहे। गए होंगे लेकिन वो कभी रहे नहीं हैं। इसलिए इस नज़म का जितना इजहार है, बयान है, ये सिंबॉलिक है कि एक अलामती है। वो वाकई कभी शायद अपनी किसी महबूबा दिल नवाज के साथ ताज महल ना गए हों, लेकिन जो बात कही जा रही है वो मुख्तलिफ है। ताज महल नुमाइंदा है किसी और चीज़ का। यही बात हमें बुनियादी तौर पर डिस्कस करना है। ताज तेरे लिए एक मज़हर उल्फत ही सही, तुझको इस वादिये रंगीन से अक़ीदत ही सही। मेरी महबूब, तू इस जगह को एक बड़ा खूबसूरत दिलावेज़ मकाम समझती है। तू इसे मोहब्बत की अलामत जानती है। तेरा ये ख्याल है कि ये अपने चाहने वाले से मिलने की बेहतरीन जगह है। तू इसे मोहब्बत की बहिश समझती है, पैराडाइज ऑफ लव। लेकिन साहिर फरमाइश करता है कहीं और मिलाकर मुझसे। साहिर को अपनी महबूबा से मिलने के लिए ताज महल मुनासिब जगह महसूस नहीं होती। नोट कीजिए कि उसे मिलने पर इतराज़ नहीं, उसे ताज महल के साए तले मिलने पर इतराज़ है। उसका नुक्ता नज़र ये है कि ये जगह नहीं। और फिर ये पूरी नज़म इसी फरमाइश की वजाहत है या इस ख्वाहिश की वजाहत है कि आखिर वो ताज महल में क्यों ना मिलें। ताज महल में ऐसी क्या बात है जो शायर के लिए इस कदर तकलीफ़ का बाइस है कि जब दूसरी तरफ उसकी महबूबा ये समझती है कि ताज महल खूबसूरत तरीन जगह है मिलने की। शायर जवाब ये देता है कि बज़्म शाही में गरीबों का गुज़र क्या माने।
سب جس راہ پر ہوں سطوت شاہی کے نشان، اس پر الفت بھری روحوں کا سفر کیا مانی۔ بات تو یہ ہے کہ اقتدار اور محبت متضاد چیزیں۔ یہ ساحر کا نقطہ نظر ہے کہ طاقتور صاحب اقتدار لوگ تو صرف دولت سے، اختیار سے، اپنے آپ سے محبت کرنا جانتے ہیں۔ وہ کسی اور سے محبت کیسے کر سکتے ہیں؟ محبت جو خلوص، جو قربانی، جو بے لوث کیفیت مانگتی ہے، جو قلب و جاں کا ارتکاز مانگتی ہے، وہ کوئی دولت مند پیدا کر ہی نہیں سکتا۔ محبت تو غریبوں کی میراث ہے۔ یہ تو ہم خاک نشینوں کا وصف ہے کہ ہم محبت کر سکتے ہیں اور محبت میں قربانی دے سکتے ہیں، کہ یہ بڑے لوگ، یہ دولت مند، یہ صاحب اقتدار اور اختیار، یہ تو صرف اپنے اس اقتدار کو بچانے، اپنی دولت میں اضافہ کرنے اور دوسروں کو اپنا محکوم بنا کے رکھنے پر ہی اپنی تمام صلاحیتیں اور اپنی تمام سوچیں مرتکز رکھتے ہیں۔ ان کا محبت سے کیا کام؟ سب جس راہ پر ہوں سطوت شاہی کے نشان، اس پر الفت بھری روحوں کا سفر کیا مان۔ جہاں امیروں کی بستیاں ہوں، جہاں دولت مند رہتے ہوں، وہاں ہم غریبوں کا کیا کام؟ وہاں ہم جیسے غریبوں کو، ہم جیسے بے مایہ لوگوں کو کون پوچھے گا؟ اور اگر ہم وہاں پہنچ بھی جائیں تو ہمیں احساس محرومی اور احساس کمتری کے سوا کیا ملے گا؟ یہاں آ کے ایک عظیم عمارت کے زیر سایہ تو مجھے زیادہ شدت سے یہ احساس ہوتا ہے کہ میں کس قدر لاچار، کس قدر مجبور اور کس قدر مقہور ہوں۔ جب میں یہ عظیم عمارت دیکھتا ہوں تو مجھے اپنی کم حیثیتی کا زیادہ شدت سے احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی لیے میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے محبت کرنا تو جس پرخلوص دل کی ضرورت ہے وہ ان امیروں کے پاس نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے، یہ وہ ساحر کی تلخی ہے، اس کا ایک احساس کمتری ہے اور احساس محرومی ہے کہ وہ تاج محل کو بنیادی طور پہ دولت اور اختیار کے نمائندے کے طور پر ریجیکٹ کرتا ہے۔ وہ ممتاز محل سے شاہ جہاں کی محبت کو ریجیکٹ نہیں کرتا، وہ شاہ جہاں کے اس اظہار کو ریجیکٹ کرتا ہے۔ اور یہ عمارت خود اس کو جن سوچوں میں، جن تلخ راہوں پر لے کے جاتی ہے، وہ اس کیفیت کا اظہار کرتا ہے۔ یہ وہ دیکھیں، بادشاہ کو صرف بادشاہ نہ سمجھیے، یہ ہر دولت مند شخص کا استعارہ ہے، ہر اس شخص کا استعارہ ہے کہ جو دوسروں کو اپنے آپ سے کمتر سمجھتا ہے، جو اپنے آپ کو برتر با اختیار سمجھتا ہے اور اپنے اس اختیار کے بل بوتے پر دوسروں کو یا اپنے سے کمزوروں کو ان کے حقوق سے
ان کی زندگیوں سے، ان کے اختیار سے محروم کر دینا چاہتا ہے۔ یہ تاج محل اس طبقاتی فرق کا آئینہ دار ہے جو ایک صاحب جاہ و حشمت اور ایک بے ماجہ انسان کے درمیان موجود ہوتا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔